बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मानसेहरा में जो हुआ वो भी खबर देता हूं। अभी राइट नो मैं सारा दिन आपको ट्विटर पे के ऊपर आपको अपडेट कर रहा था। मैं शहबाज शरीफ की रैली समझे अभी इख्तिताम पजीर हुई है, वो यहां से अपने घर मॉडल टाउन के लिए रवाना हो गए हैं। तो जो लाहौर में आज हुआ है उसकी खबर भी सुनाता हूं। फिर इमरान खान ने एक नई कॉल दे दी है और वो कॉल इस पूरे मंजरनामे को कैसे तब्दील कर सकती है। और फिर इमरान खान की आज अडयाला जेल के अंदर सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल के साथ बाकायदा लड़ाई या तल्ख कलामी हुई है। आगाज कर देते हैं आज मानसेहरा के अंदर, जहां पे बिल आखिर नवाज शरीफ अपने दूसरे जलसे के लिए उनको ले जाया गया या वह पहुंच गए। तो तकरीबन 10-11 साल के बाद आज उन्होंने मानसेहरा में जलसे से खिताब किया। एक बात नवाज शरीफ ने आज मान ली, उनका जिन्होंने सूबे को खराब किया उनको आप लोगों ने तो वोट दिया था। इसका मतलब ये है वो इंडोर्स कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही खैबर पख्तूनख्वा की चॉइस है। अब रही बात कि उन्होंने सूबे को खराब किया है या सूबे को ठीक किया है, तो मेरे ख्याल से वो वहां पे फेयर इलेक्शन करा लें। उनको अब इस वक्त पूरी सपोर्ट है इलेक्शन कमीशन की मुबैना तौर पे, जो उनके मुखालिफिन उन पे इल्जाम लगाते हैं, और उसके साथ उनको बाकी भी जहां पे सपोर्ट जरूरी होती है उनकी सपोर्ट भी हासिल है। तो मेरे ख्याल से वहां पे करवा के आप बेहतर कोई ना कोई जो चीज है वो अब उसका फैसला करवा सकते हैं। लेकिन आज मानसेहरा की बड़ी डेवलपमेंट क्या, मानसेहरा में जहां पे उनके दामाद का इलाका है, उनकी बेटी मरियम नवाज की शादी हुई है, क्योंकि वो रहती तो लाहौर में है, लेकिन आज जो वहां पे हो गई है वो एक अलग है। देखिए, जो आप मंजर देख रहे थे टीवी के ऊपर और जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून खबरें या वो चीजें शेयर कर रही है, वो सारी वो चीजें थी जो नून लीग का कैमरा आपको दिखा रहा था। मसलन जैसे आज रैली मुस्लिम लीग नून के कैमरों से तो हजारों लाखों की तादाद में थी, मैं उसकी कहानी आपको सुना देता हूं। उसी तरह से उस मानसेहरा वाले जलसे के अंदर आपको पता है वहां पे इवन उनके अपने उस इलाके में जब नवाज शरीफ पहुंचे हैं तो वहां पे पीटीआई के झंडे लहराए जा रहे थे और इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे। लेकिन असल खबर क्या है? असल खबर वो जो मुलाकात वाली शोर मैंने आपको बताया था कि देखिए मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के बाद नवाज शरीफ साहब के जो तोते हैं वो उड़े हुए हैं, बत्ती उनकी गुल है। वो हुआ क्या है? नवाज शरीफ ने आज जब जलसे से खिताब किया है तो उन्होंने खुद से वो बात कर दी है जो बहुत सारे लोग कह रहे हैं, क्या नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बन रहे? क्या ये कहा गया है कि आप वजीर आजम नहीं बन सकते? आज नवाज शरीफ ने खुद खिताब करते हुए अपना पत्ता साफ किया, बता दिया कि वो जहनी तौर पे तैयार हैं कि वो वजीर आजम शायद ना बने। कैसे? उन्होंने कहा जी मैं मुल्की हालात के ऊपर खुश नहीं हूं, मैं इलेक्शन लड़ने आया हूं, वजीर आजम बनने नहीं। देखिए, इलेक्शन लड़ना होता सिर्फ और वजीर आजम ना बनना होता तो इस वक्त नवाज शरीफ के मुखालिफिन के साथ जो कुछ हो रहा है नवाज शरीफ उसके ऊपर बोलते, लेकिन नवाज शरीफ उसके ऊपर बोल नहीं रहे, तो फिर माना तो यही जाएगा कि आप पूरे सिस्टम का हिस्सा हैं। तो अब अगर वो कह रहे हैं कि वो वजीर आजम बनने नहीं आए तो इसका क्या मतलब है? जो उनके साथ हो रही है क्या उसका वो जहन बना रहे हैं, या फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी आज वो मानसेहरा के अंदर गए और मानसेहरा के जो सर्वेस बता रहे हैं कि वहां पे बहुत खराबी इनके लिए होगी और मुस्लिम लीग नून की तवक्कुआत के मुताबिक रिजल्ट्स नहीं होंगे। मैं उसकी एक और मिसाल देता हूं। आज लाहौर में उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ ने गज्जू माता से रैली शुरू की और सुए आसल तक रैली गई और उसके बाद वापस आई। यानी आप यूं समझिए कि आप गज्जू माता से कसूर के करीब गए, फिर वापस आए। 31 मकामात के ऊपर इस्तकबालिया पॉइंट्स लगे हुए थे शहबाज शरीफ के लिए, जहां पे 31 तो नहीं लेकिन मुख्तलिफ मकामात के ऊपर कोई दर्जन के करीब वो रुके भी और उन्होंने खिताब भी किया। अब जरा अंदाजा लगाइए कि 4 बजे के आसपास रैली शुरू होती है और 6 बजे रैली इख्तिताम पजीर हो जाती है। यानी 2 घंटे में उन्होंने 31 मकामात भी विजिट कर लिए, वो वापस भी आ गए और इतना जमे गफीर था। अंदाजा कीजिए कि जिस जगह के ऊपर पहली जगह के ऊपर खिताब कर रहे थे वो जगह हो या किसी और जगह के ऊपर। इसको कहना चाहिए मुस्लिम लीग नून इतनी डिसिप्लिन पार्टी है कि जहां जहां पे रैली गुजर रही थी, जहां जहां पे शहबाज शरीफ गुजर रहे थे, वहां पे ट्रैफिक नहीं रुक रही थी, ट्रैफिक रवां दवा थी। अगर ट्रैफिक रवां दवा थी तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि वो कितना बड़ा जमे गफीर था। पहली जगह के ऊपर जहां पे गजू माता में हुए वहां तकरीबन कोई 200 या 250 मैक्सिमम लोग होंगे।
اس سے زیادہ کسی بھی جگہ کے اوپر جہاں پہ شہباز شریف رکے ہیں انہوں نے خطاب کیا ہے اس سے زیادہ لوگ نہیں تھے. اب مسلم لیگ نون کی ریلی, مسلم لیگ نون کا کیمرہ, ان کا سوشل میڈیا یا پاکستان کا میڈیا کیا دکھاتا ہے تو وہ آپ ایک الگ کہانی ہے. لیکن آج لاہور نے پھر فیصلہ سنایا ہے اور لاہور کی اسی ریلی کی وجہ دیکھیں اگر لوگ ہر جگہ ہوتے تو شہباز شریف 31 مقامات کے اوپر خطاب کرتے. میں آپ کو سمپل بات بتا رہا ہوں کہ درجن کے قریب انہوں نے جگہ کے اوپر خطاب کیا ہوگا, وہ بھی جہاں پہ وہ سمجھ رہے تھے چلیں کوئی 200-250 تو ہے, اور مختصراً خطاب ہوتا تھا 1 منٹ 1.5 منٹ, اس سے زیادہ شہباز شریف کہیں پہ رکے نہیں ہیں. تو مانسیرا والی جو چیز ہے وہی لاہور کے اندر تھی. اور دوسری جانب لاہور میں حلقہ N 128 کے اندر جہاں پہ سلمان اکرم راجہ, اون چودھری جو مسلم لیگ نون اور استحکام پاکستان پارٹی کے مشترکہ امیدوار ہیں, وہاں پہ ڈور ٹو ڈور مہم کر رہے تھے. اور میرے خیال سے عمران خان کا ایک امیدوار جو ہے وہ زیادہ لوگوں کو نکال رہا تھا جہاں پہ نواز شریف کی پارٹی کا صدر, اور یہ وہ حلقے ہیں جہاں پہ شہباز شریف خود حصہ لے رہے ہیں. قومی اسمبلی کی بھی اور صوبائی اسمبلی کی بھی 2 سیٹیں, اور اس کے ساتھ ہی آگے مریم نواز کی بھی سیٹ بنتی ہے جہاں پہ وہ صوبائی اسمبلی کی امیدوار ہے. تو یہ اتنا معاملہ جو ہے وہ اس وقت پتلا ہے جس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف. پہلی خبر کیا ہے؟ پہلی خبر ہے کہ آج خبر یہ آئی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 8 فروری سے پہلے ایک بار پھر انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کا انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے, اور 8 فروری سے پہلے انتخابات کرائے جانے کا امکان ہے. اور اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف نے تیاریاں شروع کر دی ہیں اور عمران خان سے مشاورت کے بعد حتمی فیصلہ کیا جائے گا. میں نے اس بارے میں جب پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع سے بات کی تو مجھے اس بابت یہ خبر ملی ہے کہ نہیں, ابھی تک ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر جو انہوں نے میری بات ہوئی کہ اس وقت ہم الیکشن ایکٹیویٹی کے اندر ہیں, ہم جنرل الیکشنز کے اندر جائیں یا پھر ہم کیا اس کو کہتے ہیں کہ ہم انٹرا پارٹی الیکشن میں جائیں. انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کے اس وقت میں فائدہ کیا ہے؟ ہم سے انتخابی نشان چھینا جانا تھا, وہ ہمیں چھن گیا. نمبر 2, اب لیگل پوائنٹ ہے کہ جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں اور وہ الیکشن جیت کے بھی پاکستان تحریک انصاف کا ہی حصہ رہیں گے تو ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے کہ کل کو فیصلہ تبدیل ہو جائے, یا وہ مائنڈ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انٹرا پارٹی الیکشنز کروا لینے چاہیے وہ حاوی ہو جائیں. لیکن ایز آف دس مومنٹ ان کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم اس ایکٹیویٹی کے اندر نہیں پڑیں گے. لیکن آج دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان نے آج اپنے لوگوں کو اتوار کے روز کہا ہے کہ وہ باہر نکلیں, اور انہوں نے کہا کہ ہمارے امیدوار اتوار سے الیکشن مہم شروع کریں. سب کارکنان کو پیغام دیتا ہوں کہ اس اتوار کو سڑکوں کے اوپر نکلیں. یعنی انہوں نے لوگوں کو کہا ہے کہ اتوار کے روز نہ صرف سڑکوں کے اوپر نکلیں بلکہ اپنی مہم کا آغاز کریں. آج جو سپرڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں اسد وڑائچ, ان کے درمیان اور عمران خان کے درمیان تلخ کلامی ہوئی ہے. ہوا یہ کہ سپرڈنٹ جیل نے عمران خان جب صحافیوں سے بات چیت کرنا چاہ رہے تھے, چونکہ سائفر کیس کی سماعت تھی, اور سائفر کیس والے معاملے کے اندر بھی جو 4 گواہ ہیں جس میں ایک سابق سیکرٹری خارجہ سہیل محمود تھے, سابق سیکرٹری داخلہ یوسف نسیم تھے, اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد سمیت 4 جو گواہ ہیں انہوں نے اپنے بیانات ریکارڈ کرائے. تو عمران خان نے آج اس حوالے سے جب صحافیوں سے بات چیت کرنے کی کوشش کی تو سپرڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہا کہ آپ جیل ٹرائل پہ ہیں, آپ یہاں بات نہیں کر سکتے. تو عمران خان نے جواب دیا کہ مجھے عدالت نے صحافیوں سے بات کرنے کی اجازت دی ہے, جس پہ جیل سپرڈنٹ نے کہا کہ ہمیں عدالت کی جانب سے ایسا کوئی حکم نہیں ملا, آپ دوبارہ فاضل جج سے رجوع کریں. اس پر عمران خان سخت غصے میں آئے اور انہوں نے تلخ لہجے میں کہا کہ میں آپ کی کوئی بات نہیں سنوں گا, مجھے بات کرنے دے. اب جب عمران خان بات کرنے لگے تو جیل انتظامیہ نے وہاں پہ موجود جو صحافی ہیں ان کو کمرہ عدالت سے نکال دیا, جس کے بعد عمران خان غصے میں بولے کہ یہ رول آف لا کی جنگ ہے, لوگ ہمیں انصاف نہیں دیں گے. لیکن میں ایک بار پھر کہوں گا کہ غلامی نامنظور ہے. اور پھر عمران خان نے وہاں پہ جو غیر رسمی اس دوران گفتگو ہوئی بھی تو انہوں نے کہا ہمیں تو سلیکٹڈ کہا گیا تھا, لیکن جو اس وقت ہو رہا ہے وہ تو مدر آف آل سلیکٹڈ ہے. اور نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جس طرح نواز شریف کو لایا گیا ہے, پھر انہوں نے ان کے بیٹے کے متعلق بتایا کہ اس نے اتنے ارب میں جو ہے وہ اپنا پلاٹ بیچا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پیسہ کہاں سے آیا ہے. اب عمران خان نے یہ جو کال دی ہے اس سے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھر ڈر اور خوف کا شکار ہوں گے. اب وہ جو اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ صاحب ہیں, اب میڈیا ان کے حوالے سے خبریں چلا رہا ہے جی ان کی تلخ کلامی کیوں ہوئی ہے. جی سپرڈنٹ اڈیالہ جیل کا خیال ہے کہ جی مجھے عمران خان نے تم کہا, جس پہ مجھے غصہ آ گیا. بھائی آپ
हुकूमत के 17वें ना हुए तो 18वें ग्रेड के मुलाजिम होंगे, 19वें ग्रेड के होंगे। मुझे नहीं मालूम कि सुप्रीम डेला जेल का क्या ग्रेड है, लेकिन मुल्क का साबिक वजीर आजम है जो करोड़ों लोगों का नुमाइंदा है, मुल्क की सबसे मकबूल जमात उसकी है। आप उसके साथ कैसे ऐसे बात कर सकते हैं? आप रियासत के एम्प्लॉय हैं, लेकिन रियासत का एम्प्लॉय वजीर आजम से ऊपर नहीं हो सकता, और वजीर आजम का एक मकाम है, उसकी इज्जत है। आपको तुम कह दिया तो कोई आपकी शान में गुस्ताखी नहीं हो गई थी कि आप मुल्क के वजीर आजम के साथ इस किस्म की तलखी करें? और हलीमा उनकी जो हमशीरा है अलीमा खान, उन्होंने बाहर आके बात की भी कि जनाब उनके साथ जो है बदतमीजी की गई है। अच्छा, उसके बाद आज जब साइफर वाले चीजें चल रही थी तो अदालत के अंदर वहां पे साबिक सेक्रेटरी जो है उन्होंने कहा कि जी सितंबर 2022 को उनकी रिटायरमेंट हुई और रिटायरमेंट तक साइफर की कॉपी वजारत खारजा को मौसूल नहीं हुई थी। अब जब वो बयान दे रहे थे तो इस दौरान जो प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी हैं वो सुहेल महमूद जो साबिक सेक्रेटरी खारजा है उनके बयान में बार बार मुदाखलत कर रहे थे, जिसपे शाह महमूद कुरैशी ने इतराज किया कि यहाँ मुल्क का साबिक वजीर आजम और साबिक वजीर खारजा खड़ा है, गवाह को मालूम है उसने क्या बयान देना है, और साबिक सेक्रेटरी खारजा दयानतदार आदमी है, मैं उनका एहतराम करता हूं। अगर आपने ऐसा ही करना है तो फिर लिखा हुआ फैसला ले आए और सुनाएं, जिस पे जैसा बोले शाह साहब अब बहुत हो गया, प्लीज आप ऐसा ना करें। अब इस हवाले से उनका अगर प्रोसिक्यूटर बोलेंगे तो फिर मैं भी बोलूंगा। इस दौरान फिर इमरान खान को भी गुस्सा आया, तो आज ये सारी सूरत हाल हुई। दूसरी जानिब जो जेल ट्रायल के केसेस हैं जिसमें अलकादिर ट्रस्ट और तोशा खाना है, वहां पे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई और इमरान खान ने जो कहा था कि आप फौरी तौर पे इस केस के अंदर हुक्म इम्तना जारी करें, तो जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर आपको पता ही है, तो उन्होंने आज फौरी तौर पे ऑर्डर उसका नहीं दिया, तो उस पे नैब ने बाकायदा जो है वो अपना जवाब जमा कराया और अदालत ने उस सिलसिले में जो नैब का जवाब या बयान है वो हवाले किया और उनको कहा कि ठीक है आप जो है इसको देख लें, इसका जायजा ले लें, और जो समाअत है वो कल तक मुलतवी कर दी है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने देखना है कि विफाकी हुकूमत का नोटिफिकेशन कानून के मुताबिक है या नहीं है। अच्छा, हैरान कुन तौर के ऊपर जो कोर्ट रिपोर्टर्स थे वो कह रहे थे कि सीधा सीधा केस है कि जो बयान सामने नैब का आया है, लेकिन फिर भी आपको पता ही है कि आमिर फारूक साहब पूरी तसल्ली करेंगे। अब देखते हैं कि कल क्या फिर इस बारे में फैसला होता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।